अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। सबसे पहले हमारे एक व्यूअर हैं, बड़े रिस्पेक्टेबल व्यूअर हैं, बासित मिर्ज़ा साहब। उन्होंने मुझे एक अपने मैसेज में कहा कि जी आप रोज़ाना इकबाल का कोई ना कोई शेर सुनाते हैं, तो कभी-कभी गालिब का भी होना चाहिए। तो बात तो दुरुस्त है, गालिब तो एक बहुत बड़े शायर हैं और मतलब मैं तो कहता हूँ कि शुअरा के वो हेड हैं, तो बहुत बड़े शायर हैं। तो इसलिए मुझे भी बहुत पसंद है। लेकिन अब बात ये है कि गालिब शायर हैं और इकबाल मुसलिह हैं। इकबाल की शायरी जो है वो सिर्फ़ फ़ॉर द सेक ऑफ शायरी नहीं है। तो इसलिए मैं ज़्यादातर इकबाल को सुनाता हूँ ताकि हम लोग अपनी मेरे समेत इस्लाह कर सकें। लेकिन जहाँ तक क्राफ़्ट की बात है, शायरी के अंदर एक जो क्लासिकी चीज़ होती है, जो वो बात है वो गालिब का भी कोई सानी नहीं है। तो लेकिन फिर भी कभी-कभी मैं कोशिश करूँगा कि गालिब मुझे बहुत पसंद हैं। बल्कि हमारे उस्ताद जो प्रोफ़ेसर अहमद रफ़ीक अख्तर साहब जो हैं, वो एक शेर उनका बड़ा इस्तेमाल किया करते हैं। ख़ास तौर पे जब उन्होंने फ़लसफ़ा तरजीहात के बारे में गुफ्तगू करनी होती है, तो वो गालिब का एक शेर है कि गो मैं रहा रहीने सितम हाय रोज़गार, गो मैं रहा रहीने सितम हाय रोज़गार, लेकिन तेरे ख़याल से गाफ़िल नहीं रहा। यानी वो ये बता रहे होते हैं कि जब आप अपनी ज़िंदगी के मशगूलात में मसरूफ़ भी थे, उसमें गो मैं रहा रहीने सितम हाय रोज़गार, अगरचे मैं असीर रहा अपनी मसरूफ़ियात का, लेकिन तेरे ख़्याल से गाफ़िल नहीं रहा। तो अल्लाह ताला को अगरचे आप मसरूफ़ थे लेकिन आपने उसका ध्यान रखा, उसकी तरफ याद रखी अपनी। तो ये बड़ा खूबसूरत शेर है गालिब का, जो मुझे बड़ा अक्सर मैं भी इसको कोट करता हूँ और बड़ा ज़बरदस्त शेर है। लेकिन आज जो दिन गुज़रा है और वो था ईद मिलाद का, और वो दिन था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक का। तो उस हवाले से गालिब की भी गालिब ज़ाहिर है बहुत बड़ा शायर था। तो गालिब ने उसी हवाले से एक बहुत ही खूबसूरत शेर जो है वो कहा। गालिब ने कहा कि गालिब सनाए ख्वाजा बयज़्दां गुज़ाश्तेम, फ़ारसी का शेर है। गालिब सनाए ख्वाजा बयज़्दां गुज़ाश्तेम कि आं ज़ाते पाक मर्तबा दान मोहम्मद अस्त। कि बड़ा ही खूबसूरत शेर है। मैं आपको सही बताऊँ कि ये गालिब के तमाम शेरों के ऊपर भारी है। गालिब कहता है कि ए गालिब, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मिदहत है, वो सिर्फ़ अल्लाह ही की ज़ात कर सकती है। यानी तारीफ़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, वो सिर्फ़ खुदाए पाक कर सकता है, क्योंकि सिर्फ़ वही एक ज़ात है, जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मर्तबा है और उनके जो मकामात हैं, उनको जानती है। और इसी तरह एक बुज़ुर्ग ने कहा था ना कि नफ्स के इश्कालात कितने हैं, उनका आज तक नहीं पता चल सका। कितने हज़ारों लाखों उसकी तरफ से वो नफ्स जो है वो आपको अटैक करता है, और कितने मकामात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनका भी किसी को पता नहीं चल सका। तो इस लिहाज से बासित मिर्ज़ा साहब की फ़रमाइश पूरी करते हुए आज गालिब का ये बहुत ही खूबसूरत शेर जो है, गालिब सनाए ख्वाजा बयज़्दां गुज़ाश्तेम कि आं ज़ाते पाक मर्तबा दान मोहम्मद अस्त। तो ये बहुत ही खूबसूरत शेर है। और इसी में आप ये देखें कि आज ही के दिन के हवाले से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, उनके साथ हमारा जो ताल्लुक़ है, वो कितना स्ट्रॉन्ग है। वो भी एक फ़ारसी का एक शेर है कि रमज़ कुरान रूह ईमा, रमज़ कुरान रूह ईमा जान दी, हस्त हुब्बे रहमतल लिल आलमीन। कि कुरान की रम्ज़ क्या है, ईमान की रूह क्या है और दीन की जान क्या है, क्रक्स क्या है, उसका एसेंस क्या है, वो है हुब्बे रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी मोहब्बत का जज़्बा कायम कर लिया और उसके बुदरजे उतम ले गया, वही दीन पा गया। और ये सारे दीन का खुलासा है। हर चीज़ जो है वो इसी के इर्द-गिर्द रिवॉल्व करती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा ताल्लुक वो कैसा है और उसमें कितनी ज़्यादा हम कोशिश और मेहनत करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक दे। और इस दिन के हवाले से भी हमें सबसे ज़्यादा सीखने की ज़रूरत है, हमें सबसे ज़्यादा अपनी जुनूबीनी के अमल से गुज़रने की ज़रूरत है। और फिर इसी दिन के हवाले से जो आज के वाक़यात हमने पढ़े हैं और देखे हैं, उसके ऊपर भी नोहा-गरी करने की ज़रूरत है। और हम मुझे समझ नहीं आती कि ये कैसे लोग हैं कि जिन लोगों ने आज धमाके किए हैं। कितने लोगों की जानें गई हैं। वो मासूम, तो सब लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आए हुए थे ना, उनका और तो कोई मकसद नहीं था।
وہ تو उन जुलूसों में, उन जलसों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनको खींच के लाई थी। और जिन लोगों ने ये किया है, वो तो समझ लें कि वो बर्बाद हो गए। उनकी दुनिया भी गई, उनका दीन भी गया, और अगर वो नॉन मुस्लिम्स हैं, तो उनका सब कुछ गया। क्योंकि ये मासूमीन जो थे, इनको आपने अटैक किया, इनको आपने टारगेट किया, तो ये तो इसकी तो कोई गुंजाइश बनती ही नहीं है। और अगर कोई खुदा ना खास्ता मेरे मुँह में खाक के अगर कोई इसके पीछे मुसलमान है, तो फिर उनको अपना किबला दुरुस्त करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे इकट्ठे हुए हुए थे, आपने उनको अटैक किया है, तो ये आपको भरना पड़ेगा, और ये बड़ी भारी कीमत आपको इसकी देनी पड़ेगी। और मुझे समझ नहीं आ रही है कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं, जो कि सैरें-सपाटे कर रहे हैं, मुफ़्त के चक्कर में कर रहे हैं, मुफ़्त के उम्रे कर रहे हैं, इनको ये नहीं पता कि मुफ़्त के उम्रे इस तरह के करने से कोई आपकी कोई ख़ास भलाई नहीं होगी। क्योंकि आप सब 5 दिन के लिए आप गए थे, और अभी पता नहीं कितने दिन के बाद आप वापस पहुँचे हैं। तो पीछे से क्या हो रहा है पाकिस्तान में, कोई कोई समझ ही नहीं आ रही कि कौन कंट्रोल में है, किसके हाथ में जो है वो हमारी बागडोर है, कोई समझ नहीं आ रही। और फिर ये देखें कि उधर से धमाके हो रहे हैं, और उधर से हमारी जो स्टेट है, हमारी जो रियासत है, उसका उसकी तरजीह अव्वल क्या है? उसकी तरजीह अव्वल ये है कि इमरान खान को मारना है, उसको ख़त्म करना है, उसकी पार्टी को मारना है, उसकी पार्टी के बंदों को उठाना है, ख़वातीन को अंदर करना है। ये है उसकी रियासत की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी, और इसी वजह से आप देखें कि रियासत जो है वो नाकाम होती हुई नज़र आ रही है। और इस तरह के जो ग्रुप्स हैं, वो उनको एक इम्प्यूनिटी है, वो जो चाहें, जब जब जी चाहे बॉर्डर क्रॉस करें, अंदर आएँ, कोई पूछने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे मसला ये है कि खलते तरजीहात का शिकार हो चुके हैं हम। हमारी तरजीहात में कोई हमें ऐसी चीज़ नज़र नहीं आ रही जिसमें हमें ये पता चले कि पाकिस्तान के लिए कुछ सोचा जा रहा हो, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए कुछ सोचा जा रहा हो, पाकिस्तान के लिए लॉन्ग टर्म कुछ प्लानिंग हो रही हो, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। ऊपर से इस तरह के जो काकड़ वगैरह हैं, ये इकट्ठे करके हम पे मुसल्लत कर दिए, और वो अपनी अय्याशियों के चक्कर में पड़े हुए हैं। उनको सिर्फ़ ये कॉम्प्लेक्सेस हैं कि मैंने खाना किधर फ्री खाना है, मैंने क्या करना है, मैंने इंटरव्यू किसी को दे के तो अपनी वो करनी है। बीबीसी को इंटरव्यू दे के उसको बेइज़्ती करवा रहे हैं, वो सकलैन इमाम साहब हमारे पुराने दोस्त, वो इंटरव्यू कर रहे हैं, तो उनको बजाय इसके कि आप जवाब दें, और आप कह रहे हैं जी कि नहीं, भारत में और कश्मीर की जो पॉलिसी है उनकी, वहाँ पे इतने लोग जो हैं वो पकड़े जाते हैं 8,000 के करीब, और पाकिस्तान में तो सिर्फ़ 50 हैं। भई आपको अगर सवाल पूछा है तो आप अपने मुल्क का जवाब दें ना। अपने मुल्क अच्छा 50 भी अगर हैं, तो उसकी क्या आपके पास जस्टिफ़िकेशन है? ये कंपैरिज़न कर रहे हैं जी, चूँकि वहाँ पे 8,000 हैं, तो इसलिए हमारे पास 50 हैं, और 50 तो नहीं है। ज़रा-ज़रा इन्वेस्टिगेट करें ना कितने हैं, फिर आपको लग पता जाएगा। लेकिन आपके अंदर हिम्मत नहीं है ना इतनी। अच्छा जी, ज़रा दूसरी चीज़ जो है वो देखते हैं, वो ये है कि पीएमएल-एन जो है वो ठुस हो गई। वो जो हमने देखा था ना बयानिया, कि मैं जाके ये करूँगा, मैं फड़का दूँगा उसको, मैं ये कर दूँगा, मैं फलाना कर दूँगा, ढमकाना कर दूँगा। कोई जजेस, कोई जनरल सारे इधर-उधर जनाब फारिग कर देंगे। ठीक है जी? वो सब झाग की तरह बैठ गए हैं। और वो ऐसे है कि जैसे आपको पता है, जब ये गए थे शहबाज शरीफ साहब भागते हुए, और फिर वहाँ पे पहुँचे तो मीटिंगें हुई, और वहाँ पे मुझे जो पता चला, वहाँ पे मीटिंग्स में यही कहा गया कि जी ये जो बयानिया ये नहीं चल सकता, ये बयानिया नहीं चल सकता। और फाइनली आज इसहाक डार साहब का आपने स्टेटमेंट सुन लिया होगा, उन्होंने कहा जी कि असीं ते कुछ नहीं कर सकते, अल्लाह ते छड्डो। ठीक है जी? और अल्लाह पे छोड़ दिया इन्होंने। भई अल्लाह पे छोड़ा है तो फिर आपने इतनी भड़कें क्यों मारी थी? कि जी हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। अब पता है ना कि पर जलते हैं। बात सिर्फ़ करने की हद तक कर देते हैं, आगे से पता होता है कि कुछ होना तो है नहीं। और उधर से देखें, पीएमएलएन जो है, उसकी हालत ये है कि जो साबिक डीजी एफआईए थे, बशीर मेमन साहब, उनको पीएमएलएन में दाखिल किया गया है, और उनको सिंध में एक कमेटी का सरबराह बना दिया गया है, और वो अब सारा हेड करेंगे वहाँ पे, और सारे जो जो एक्जिस्टिंग पीएमएलएन, अव्वल तो वहाँ पे है ही कुछ नहीं इतनी ख़ास। वो जो एक्जिस्टिंग पीएमएलएन है, उसके अंदर शदीद किस्म का जो रिएक्शन है, वो अभी आप देखेंगे 1-2 दिन के अंदर आएगा। और डीजी एफआईए जो थे, और ये भी साबित हो गया कि ये उस वक़्त ही मिले हुए थे इनके साथ। ये जब इमरान खान के खिलाफ गवाहियाँ दे रहे थे, तो उससे ये साबित होता है कि ये उस वक़्त भी अंदर-अंदर से इनके साथ मिले हुए थे, और इनके साथ इनकी बातें मुकम्मल हो चुकी हुई थी कि जी मैं जैसे ही रिटायर होऊँगा तो उसके कुछ अरसे के बाद मैं आपको जॉइन कर लूँगा। तो ये ऐसे हमारे ऑफ़िसर्स हैं, ऐसे हमारे लोग हैं, बेईमान हैं, इनके अंदर हमीयत नाम की कोई चीज़ नहीं है, इनको सिर्फ़ पैसा और हुब्बे-जाह इनके अंदर बदरजाए उतम मौजूद होती है, इनको किसी चीज़ से गर्ज़ नहीं है। मैं आपको बताऊँ, ये अजीब सिक माइंडेड लोग हैं,
جو صرف پیسے کی نظر سے ہر چیز کو دیکھتے ہیں، مجھے پیسہ مل جائے، مجھے کوئی کوٹھی مل جائے، مجھے کوئی سونا مل جائے، یہ ان کی اوقات ہے۔ آپ یقین کریں، میں کئی دفعہ سوچتا ہوں، مجھے ان پہ ترس آتا ہے، یہ کیسے لوگ ہیں جن کو دنیا جہان میں صرف اگر ایک چیز اچھی لگتی ہے تو وہ پیسہ ہے، تو یہ ان کا کیا بنے گا؟ آپ خود سمجھ لیں۔ اچھا جی، ذرا دوسری چیز جو بڑی زبردست ہے، اور وہ ہے ایکسکیوز می، جسٹس بابر ستار صاحب کے۔ مجھے، آپ یقین کریں کہ مجھے امید نہیں تھی، بابر ستار صاحب پہلے بھی ہمارے دور میں پروگرامز وغیرہ میں بھی آتے تھے، لیکن جس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کا جو کانڈکٹ ہے ایز اے جج وہ اسٹیبلش کرنا شروع کیا ہے، تو مجھے اب امید لگی ہے کہ کوئی ایک بندہ جو ہے وہ کم از کم اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے، اور وہ ایک اکاؤنٹیبلٹی اپنے اندر فیل کرتا ہے کہ میں جج بنایا گیا ہوں، میں نے فیصلے کرنے ہیں اور میں نے انصاف پہنچانا ہے، جو کہ ہمارے باقی تو سسٹم میں کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے ہی نہیں۔ جو ججز ہیں ان کے اندر یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے ہی نہیں کہ میں انصاف دینے کے لیے یہاں پہ بیٹھا ہوں۔ میرا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ لوگوں کو انصاف پہنچانا، ڈسپنسیشن آف جسٹس۔ لیکن بابر ستار صاحب کے میں جو دیکھ رہا ہوں ابھی، جو ڈی سی کے ساتھ جو معاملہ ان کا چل رہا ہے، تو مجھے بڑی خوشگوار حیرت ہو رہی ہے، اور میں اس کو ویلکم بھی کرتا ہوں، اور آپ بھی اس کو ویلکم کرتے ہوں گے یقیناً، کیونکہ یہ جس طریقے سے انہوں نے ان کو اسرٹ کیا ہے، اور ڈی سی صاحب نے جس طریقے سے ان کو اپروچ کروانے کی گھر والوں کے ذریعے اور دوستوں کے ذریعے کوشش کیا، اور انہوں نے پھر اس کو سنب کیا ہے، تو اللہ کرے کہ یہ ڈی سی صاحب کو ایک ایسی مثال بنا دیا جائے کہ جو پھر ساری زندگی لوگ یاد رکھیں کہ وہ جج آیا تھا، اور دھڑلے کا جج تھا جس نے ایک ڈی سی کی تباہی پھیری تھی، اور تب جا کے پھر ان کو یہ پتا چلے گا کہ انلیگل آرڈرز آپ نے نہیں لینے۔ قائد اعظم کا فرمان آپ کو یاد ہونا چاہیے، آپ کے دفتروں میں یہ لگا ہوا ہونا چاہیے کہ انلیگل آرڈرز آپ جو بھی دے آپ کو، آپ اس کے باؤنڈ نہیں ہیں۔ پتہ نہیں آپ اتنے ٹوڈیز کیوں بن جاتے ہیں، بیوروکریٹس، اور بیوروکریسی کو پتہ نہیں کیا کیا سیکھتے ہیں آپ وہاں پہ جا کے۔ ہمارے بھی سارے دوست ہیں، اب کیا کیا جائے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی آپ نے سیکھا ہے، کہاں پہ آپ کی اہمیت کہاں پہ ہے؟ آپ کے لاز کہاں پہ ہیں؟ آپ کی جو سینس آف جسٹس ہے وہ کہاں پہ ہے؟ کیوں نہیں آپ یہ دیکھتے کہ اگر کسی نے آپ کو کہا ہے کہ جی آپ یہ غلط کام کریں، تو آپ منہ اٹھاتے ہیں اور جا کے آپ کر دیتے ہیں۔ اسی طرح وہ دیکھیں، جو آئی جی پنجاب صاحب ہیں، وہ بھی یہی کرتے ہیں۔ بھئی آپ آئی جی پنجاب صاحب کو اگر کوئی اوپر سے آرڈر آتا ہے، وہ کہیں گے کہ سر دس از این انلیگل آرڈر، آئی کین ناٹ ٹیک اٹ۔ پھر کیا ہوگا؟ چینج ہو جائیں گے۔ آپ کا ضمیر تو مطمئن ہوگا نا، لیکن آپ نہیں کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں، بابر ستار صاحب کو سلوٹ ہے، اور ساتھ ہی آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، جو کہ آج کل انتہائی جذباتی نظر آ رہے ہیں، اریٹیبل ہیں بہت زیادہ۔ میں نے ان کی اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو میں نے اس دن ان کی لائیو ٹیلی کاسٹ میں ان کو دیکھا تھا، اور جو سنا ہے، اور وہ یہی ہے کہ کلائنٹس کے ساتھ، اپنے وکلاء کے ساتھ جس طریقے سے وہ بدتمیزی سے پیش آ رہے ہیں، اور جس طرح لوگوں کو کھڑے کھڑے ان کو بے عزت کر دیتے ہیں، یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے۔ قاضی صاحب، یہ آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، آپ کو تو بڑے باادب طریقے سے لوگوں کے ساتھ اپنا کانٹیکٹ جو ہے وہ رکھنا چاہیے۔ اگر آپ اس طرح کریں گے تو کیا میسج آئے گا نیچے؟ باادب بامراد، بے ادب بے مراد، یہ یاد رکھیے گا۔ اور اپنی عمر سے بڑے لوگوں کو بھی اگر آپ اس طرح ڈانٹ دیتے ہیں، تو یہ ٹھیک بات نہیں ہے۔ اٹ ٹیلز اے لاٹ آف تھنگ اباؤٹ یو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو یہ اس میں اب اصولی باتیں بھی ہیں، اور اس میں آپ کی جو اخلاقی باتیں ہیں وہ بھی آتی ہیں۔ اصولی بات یہ ہے کہ اب جس طرح ابھی 2 دن پہلے ایک ہیئرنگ میں شیخ رشید صاحب کے وکیل نے جب یہ کہا کہ جناب میرے جو کلائنٹ ہیں ان کو غائب کر دیا گیا ہے اور وہ نہیں آ سکتے، تو آپ کو وہاں پہ پوچھنا چاہیے تھا نا جی کہ کس نے غائب کیا؟ وہاں پہ تو آپ کی پھر نظریہ ضرورت سامنے آ گیا نا۔ آپ کو پوچھنا چاہیے تھا جی کہ یہ کیسے ڈس اپیئرنس ہوئی ہے شیخ رشید کی، اور کس نے کی ہے، بتایا جائے اور پیش کیا جائے شیخ رشید صاحب کو۔ لیکن وہاں پہ آپ بولے نہیں ہیں، عام آدمیوں کو آپ ڈانٹ دیتے ہیں اور آپ ان کی تباہی پھیر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو یہ جو آپ نے ایک مجرمانہ خاموشی اس دن اختیار کی تھی شیخ رشید کے معاملے میں، یہ بتا رہی ہے کہ آپ بھی نظریہ ضرورت کے تحت چل رہے ہیں، اور آپ اس طرح آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ لوگ اس وقت کس طریقے سے اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں پاکستان میں، کیا کیا ان کو مصائب اور مسائل کا سامنا ہے، کس طریقے سے فورسڈ ڈس اپیئرنسز ہو رہی ہیں، کس طریقے سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ فاروق حبیب کو اٹھا لیا گیا ابھی ریسنٹلی، اسی طرح باقی لوگوں کے پیچھے بھی پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، اور آپ کے انڈر واچ ہو رہا ہے یہ آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا نا کہ اگر فرات کے کنارے کتا بھی اگر بھوکا سویا
تو وہ مجھ سے پوچھا جائے گا، ٹھیک ہے نا جی؟ ہر جو شخص ہے جو کہ صاحب اختیار ہے، اس سے اس کی جو ہے ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ آپ کی ذمہ داری میں یہ سب لوگ آتے تھے، آپ کی رعایا میں تھے، تو آپ نے کیا کیا ان کے بارے میں؟ تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کو انصاف کے لیے لایا گیا ہے، اور آپ کو یہ جو ملک ہے، اس کی عوام جو ہے یہ پے کرتی ہے اس کام کے لیے. So you have to do your job, and your job is the dispensation of justice at every level. آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، تمام کورٹس آپ کے انڈر ہیں، اس لیے آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس کو دیکھیں اور آپ ان کو آرڈر کریں کہ بھئی آپ نے کیا کیا کرنا ہے. اچھا یہ آخر میں ایک چیز جو ہے وہ بڑی مجھے دکھ ہوا اس کے بارے میں، اور وہ یہ ہے کہ اس وقت جو وزیر خزانہ صاحبہ ہیں ہماری شمشاد اختر صاحبہ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ امیروں کے للوں تللوں پر اور ان کی ایگزیمپشنز کے اوپر، ان کی سبسڈیز کے اوپر 1300 ارب روپیہ سالانہ اس غریب قوم کا خرچ کیا جاتا ہے. اب یقین کریں، یہ فگر سن کے مجھے نیند نہیں آئی کہ یار 1300 ارب روپیہ. میں آپ کو بتاؤں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. کینیڈا میں یہاں پہ کیا کیا جاتا ہے کہ غریبوں کی جو لوگ افورڈ نہیں کرتے ہیں، جو غریب لوگ ہوتے ہیں، ان کو ٹیکس لگایا جاتا ہے امیروں پہ بہت زیادہ، یہاں پہ 40% تک ٹیکس چلا جاتا ہے، اور اس سے بھی کئی جگہوں پہ زیادہ چلا جاتا ہے. تو ان سے ٹیکس ان کو ٹیکس کیا جاتا ہے، اور وہ ٹیکس لے کے ان سے پھر غریبوں کو ان کی مدد کی جاتی ہے، ان کے بچوں کے لیے، ان کے اسکولوں کے لیے، ان کی ادویات کے لیے، ان کے میڈیکل کے لیے. میڈیکل تو خیر مینلی تو یہاں پہ سارا اسی طرح ہی وہ فری ہے، لیکن ظاہر ہے باقی چیزیں جو ہے وہ جو ہے ان کے لیے ان کو اسسٹ کرتے ہیں. حکومت جو ہے وہ ان کا خیال رکھتی ہے، ان کو ہر طریقے سے مدد دیتی ہے. ہمارے یہاں الٹا ہے. اور آئی ایم ڈی کیا کہتی ہیں، آئی ایم ایف کی جو ایم ڈی ہیں وہ پیٹ پیٹ کے مر گئی ہیں. ابھی ان کی ڈائریکٹر کمیونیکیشنز نے بھی یہی کہہ دیا کہ جو غریب ہیں ان کو آپ ٹیکس نہ کریں، آپ امیروں کو ٹیکس کر دیں، اور ان کو ٹیکس کر کے جو پیسہ ملے وہ غریبوں پہ دیں. یہی ساری دنیا میں ماڈل ہے جو ویلفیئر اسٹیٹ سو کالڈ ویلفیئر اسٹیٹ ہم لوگ کہتے رہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ ہم نے بنانا ہے، یہ کرنا ہے. عمران خان صاحب بھی یہ کہتے تھے. تو وہاں پہ 1300 ارب روپیہ سالانہ، یہ کیا کہوں ان کے، یہ جو امیر لوگ ہیں، یہ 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 بالکل میں آپ کو بتاؤں یہ بے حس ہیں. ان کے اندر انسانیت نام کی چیز نہیں ہے. یہ غریبوں کو چوستے ہیں اور خود کھاتے ہیں اور عیاشیاں کرتے ہیں. اور ایسے ایسے عمراء وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان میں کہ جن کے ڈالرز میں بلینز جو ہیں وہ باہر پڑے ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگائیں، ان کا پیٹ نہیں بھرتا. ان کا پیٹ صرف اللہ معافی دے آگ ہی بھرے گی، یا قبر کا عذاب تو استغفار ان کو بھرے گا، ورنہ ان کو کچھ نہیں ہونے والا. یہ 1300 ارب روپیہ سالانہ کھا جاتے ہیں، آپ کا، میرا، بچوں کا، سب کا، اور غربا کا. لیکن ان کے اوپر جوں نہیں رینگتی. اور پھر یہ آ جاتے ہیں باری لینے کے لیے کہ جی اب ہم نے باری لینی ہے، اب ہماری باری پھر آ گئی ہے، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے، اس کے اوپر بات چیت جاری رہے گی. بہت بہت شکریہ، اور اپنا کامنٹ ضرور دیجیے گا. سبسکرائب کیا کریں، کامنٹس دیا کریں، لائک کیا کریں، اور لوگوں کے ساتھ بہترین طریقے سے پیش آیا کریں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بھی میری یہی گزارش ہوگی، اور باقی ہم لوگ سب لوگوں کا یہ فرض ہے کہ اپنے اخلاق کو بہتر کریں. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتو مائے خیش رو، تو دانی حساب کم و بیش رو. مجھے اسٹرکسانہ کو تھوڑی دیر تک اجازت دیجیے، جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.